पंजाब काबीना की तश्कील 9 काबीना के पहले मेंबर्स की हलफ बर्दारी कल होगी। मरियम औरंगजेब को पीएनडी और जंगलात का कलमदान मिलने का इम्कान। साबिक वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह को मुशीर कानून बनाने का फैसला। मियां मुश्तबा शुजाउर रहमान को एक्साइज एंड टैक्सेशन की वजारत मिलेगी। उस्मा बुखारी वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात, परवेज रशीद मामले खुसूस होंगे। बिलाल यासीन, ख्वाजा सलमान रफी, ख्वाजा इमरान नज़ीर, खालिद जज्जा, फैसल अयूब खोकर, अमार अहमद लगारी, सलमान नईम, राना सिकंदर हयात भी काबीना का हिस्सा होंगे। सड़कें बहाल, पंजाब खुशहाल प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला। 6 माह में पंजाब की 153 से ज्यादा सड़कों की तामीर और मुरम्मत मुकम्मल करने का हदफ। वज़ीर पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने छोटी बड़ी राबता सड़कों की तामीर और मुरम्मत और बहाली के लिए डेडलाइन दे दी। एक्सल लोड मैनेजमेंट सिस्टम पर अमल दरामद की हिदायत। वज़ीर ने पंजाब भर के रोड ब्रिज पर रिपोर्ट तलब कर ली। जनूबी पंजाब के अवाम को रिलीफ के लिए इक़दाम। हुकूमती अहकामात पर रमजान निगहबान पैकेज के तहत राशन की तकसीम शुरू। लाखों मुस्तहिक खानदानों को दहलीज पर राशन बैग्स की फराहमी। आटा, चीनी, चावल, घी समेत दीगर अशिया खुरनोश शामिल। डीजी खान, रहीमिया खान और दीगर शहरों में राशन की तकसीम जारी। रमजान निगहबान प्रोग्राम का आगाज। जलालपुर पीरवाला में 37 टीमें तश्कील। 38,474 मुस्तहिकीन में राशन बैग तकसीम किए जाएंगे। कोहे सुलेमान ने निगहबान रमजान पैकेज के तहत राशन की तकसीम शुरू। पॉलिटिकल असिस्टेंट कोहे सुलेमान मोहम्मद असद खान चांदिया ने घर घर राशन पहुंचाया। डिप्टी कमिश्नर कोटादू ने खुराक के 1000 थैले मुस्तहिक अफराद की दहलीज पर पहुंचाकर इफ्तिताह किया। राशन के हुसूल के लिए नादार खवातीन खार। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस मियांवाली के बाहर रश। रमजान निगहबान पैकेज के तहत राशन नहीं दिया जा रहा। खवातीन का इल्जाम, कहा कमाने वाला कोई नहीं, बच्चे माजूर हैं। रमजानुल मुबारक की आमद से कबल महंगाई की आमद। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में ज़ख़ीरा अंदोज सरगर्म। अदरक, लहसुन, प्याज, चीनी, आटा दस्तरस से बाहर। फल की कीमतों को भी पर लगाए प्राइस कंट्रोल कमेटियां। खामोश तमाशाई। जनूबी पंजाब में एलपीजी माफिया सरगर्म। घरेलू सार्फिन परेशान। दुकानदारों ने अपनी मर्जी के रेट मुकर्रर कर लिए। मुल्तान में सरकारी रेट 275, मार्केट में एलपीजी 320 रुपए किलो फरोख्त होने लगी। जिला इंतजामिया सरकारी रेट लिस्ट पर अमल दरामद करवाने में नाकाम। बहावलपुर में एलपीजी की कीमतों में फी किलो 40 रुपए खुद साख्ता इजाफा। 260 रुपए के बोर्ड्स हटाकर 300 रुपए फी किलो की तख्तियां आवेजा। अशिया खुरनोश की कीमतें कंट्रोल करने का कानून जारी। सूबाई सतह पर कीमतें कंट्रोल करने के लिए कौंसिल बनेगी। खिलाफ वर्जी पर 3 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माना होगा। पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन दफातर का लिंक डाउन। मुल्तान समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में काम बंद। साइलिन को मुश्किलात का सामना। दफातर में रश। लिंक ठीक करने की कोशिश की जा रही है। तर्जुमान ने वजाहत पेश कर दी। कब गाड़ी ट्रांसफर स्टेटस तब्दील हो जाए मालूम नहीं। पंजाब में 2 करोड़ से ज्यादा गाड़ियों मोटरसाइकिलों का डेटा गैर महफूज। टोकन टैक्स अपडेट करके खजाने को नुकसान पहुंचाया जा सकता है। मुल्तान में जानलेवा मरज नमूनिया के बाद 24 घंटे में 10 बच्चे शिकार। 7 सेहतियाब। 2 माह में जाँ बहक बच्चों की तादाद 55 हो गई। रवां साल नमूनिया का शिकार 1613 बच्चे रिपोर्ट हुए। नमूनिया के बढ़ते केसेस पर इजहार तशवीश। पंजाब असेंबली में करारदाद जमा। अब चमकेंगे मुल्तान, बहावलपुर और डीजी खान। वज़ीर पंजाब की हिदायत पर शुरू हो गया सुथरा पंजाब प्रोग्राम। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट जनूबी पंजाब अमीन अवैसी की शहरियों से सफाई की दरख्वास्त। मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने भी सफाई शुरू कर दी।
N148 ملتان سے یوسف رضا گیلانی کی جیت چیلنج، بیرسٹر تیمور کی دوبارہ گنتی کے لیے درخواست، وکلاء کے دلائل مکمل، عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ گزشتہ سماعت پر اسسٹنٹ ریٹرننگ آفیسر نے رپورٹ جمع کرائی تھی۔ دوسری جانب سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی کا سینٹ الیکشن لڑنے کا فیصلہ، سینیٹر کے لیے کاغذات نامزدگی بھی منظور۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے 17 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کو گریڈ 21 سے گریڈ 22 میں ترقی دے دی۔ ججز کو 7 سالہ سروس پوری ہونے پر گریڈ 22 میں اپ گریڈ کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ملتان وسیم الرحمان خان، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بہاولپور بخت فخر اور محمد اکرم بھی ترقی پانے والوں میں شامل۔ محکمہ ریلوے کی مبینہ غفلت، مسافر ٹرینوں کی بوگیوں کی حالت زار قابل رحم، ٹکٹوں کی ری فنڈنگ میں اضافہ ہونے لگا۔ گزشتہ ماہ 52,310 مسافروں نے ٹکٹیں ری فنڈ کرائیں۔ ری فنڈنگ قیمت میں 16,27,35,000 روپے واپس کیے گئے۔ ملتان سمیت ملک بھر میں ری فنڈنگ کی رپورٹ منظر عام پر آ گئی۔ ٹریفک پولیس شہریوں کی سہولیات فراہم کرنے میں ناکام، پنجاب بھر کے 5 لاکھ سے زائد ڈرائیونگ لائسنس تاخیر کا شکار، 6 ماہ گزرنے کے باوجود لائسنس ڈیلیور نہ کیے جا سکے۔ رواں سال 700% سے زائد ڈرائیونگ لائسنس بنائے گئے۔ ٹریفک پولیس حکام نے پرنٹنگ اور پوسٹ آفس سے ڈیلیوری میں تاخیر کا جواز بنا دیا۔ ٹریفک بہاؤ میں رکاوٹ کی شکایات پر ڈپٹی کمشنر ملتان رضوان قدیر کا نوٹس۔ چیز اپ شاپنگ مال خانیوال روڈ کو سربا مہر کر دیا گیا۔ خانیوال روڈ پر تمام کمرشل عمارات اور پلازوں کی پارکنگ ایریاز چیک کرنے کا حکم، چیز اپ کے بلڈنگ لاز اور نقشے کی چیکنگ کی ہدایت۔ لودھرا تھانہ جلا ارائیں پولیس کی کارروائی، موٹر سائیکل چور گینگ کو ٹریس کر کے پکڑ لیا۔ ملزموں سے 6 مسوکہ موٹر سائیکل، 2 لوڈر رکشے اور نقدی برآمد۔ تحفظ کا احساس دلانے کے لیے پولیس گشت بڑھا دی گئی۔ بھکر میں لاری اڈا کھنڈرات میں تبدیل، ٹرانسپورٹرز دکاندار پریشان، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سیوریج سسٹم ناکارہ، گندا پانی جمع، کوئی سہولت فراہم نہیں کی جا رہی، ٹرانسپورٹرز دکانداروں کا شکوہ۔ چشتیہ میں ٹاؤٹ مافیا کا راج، عوام پریشان، مکمکا کے بغیر پراپرٹی کی رجسٹری کرانا ناممکن، تحصیلدار اور رجسٹری محرر کی غیر حاضری بھی معمول، صبح سے شام تک خوار ہونے والے سائلین کا شکوہ۔ بہاولپور میں نابینا ملازمین کے انتظامیہ سے مذاکرات ناکام، ڈپٹی کمشنر آفس کے باہر احتجاج، ٹریفک بلاک، مظاہرین کی نعرے بازی، کہا انتظامیہ 5 روز سے تنخواہ رہی تھی، آج ملازمت بحال نہ ہونے کا کہہ دیا ہے۔ ادھر تنخواہ نہ ملنے پر لیاقت پور کے سینیٹری ورکر سراپا احتجاج، میونسپل کمیٹی کے گیٹ پر مر گئے بھوکے کی نعرے بازی، ایم سی انتظامیہ نے فنڈز کی کمی وجہ قرار دے دی۔ امتحانات میں نقل کرنے پر سزائیں دی جائیں گی، نقل کرنے پر پیپر منسوخ کر دیا جائے گا، 3 سال تک کے عرصے کے لیے پابندی بھی لگا دی جائے گی۔ تعلیمی بورڈ ملتان نے طلباء کو خبردار کر دیا۔ ملتان بورڈ انتظامیہ میٹرک امتحانات میں بوٹی مافیا کے خلاف سرگرم، سیکرٹری بورڈ خرم شہزاد قریشی کا ملتان کے ایک امتحانی مرکز پر چھاپا، انگریزی کے پرچے میں طالب علم کو نقل کے دوران رنگے ہاتھوں پکڑ لیا، امدادی کتابوں کی پرچیاں برآمد، سیکرٹری بورڈ کا پیپر کینسل کر کے یو ایم سی کیس بنانے کا حکم۔ ڈیرہ غازی خان میں میٹرک امتحانی سینٹر کی انسپیکشن، ڈپٹی کمشنر مہر شاہ زمان لکھ کا گورنمنٹ گرلز اسکول نمبر 1 کا دورہ، سینٹر انچارج سے امتحانی پروسیس بارے معلومات لی۔ بہاولپور کے شہریوں کے لیے خوشخبری، میلہ چنن پیر کے موقع پر مقامی تعطیل کا اعلان، 7 مارچ بروز جمعرات ضلع میں مقامی تعطیل کا نوٹیفیکیشن جاری، بہاولپور بورڈ کے زیر اہتمام 7 مارچ کو ہونے والے امتحانات معمول کے مطابق جاری رہیں گے۔
डीसी कोटद्दू ने 100 से ज्यादा रेवेन्यू केसेस निपटा दिए। शहरियों के मुताबिक अब मुजफ्फरगढ़ के बजाय यहीं पर काम हो जाता है। डीसी की तरफ से रोजाना दफ्तर में खुली कचहरी लगा जाती है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन लिया के 9 मुंतखब ओहदेदारान की तकरीब हलफबरदारी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शेख सज्जाद अहमद ने 9 मुंतखब सदर जनरल सेक्रेटरी से हलफ लिया। डिप्टी कमिश्नर खालिद परवेज, डीपीओ असदुर रहमान की शिरकत। जनूबी पंजाब में हालिया बारिश गंदम के लिए सूदमंद। हल्की बारिश से सिट्टों की बढ़ोतरी अच्छी होगी। फसल को आखिरी पानी की जरूरत, बारिश से पूरी पैदावार बढ़ने की तवक्को है। शौक की तस्कीर, मोटरसाइकिल मैकेनिक का अनोखा कारनामा। कुंदिया के जहूर अहमद ने मुख्तलिफ पार्ट से जीप तैयार कर ली। जहूर अहमद कहते हैं कि 5.5 लाख रुपए का खर्चा आया। जीप एक लेटर में 30 किलोमीटर का फासला तय करती है। मुल्तान सोशल वेलफेयर कॉम्प्लेक्स में खवातीन के हुकूक की पासदारी के लिए तकरीब। खवातीन को मुसावी हुकूक और मौके फराहम करने के लिए दस्तखती मुहिम का आगाज कर दिया गया। समाजी और तालीमी शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने खवातीन के हुकूक पर मबनी अहदनामा पर दस्तखत की। वुमेन यूनिवर्सिटी मुल्तान में फैकल्टी ऑफ साइंसेज और लाइफ साइंसेज के ज़ेर एहतमाम 2 रोज़ा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस पायदार तरक्की के अहदाफ को फरोग देने के लिए आला तालीमी इदारों के इश्तराक पर गुफ्तगू की गई। कॉन्फ्रेंस में मुल्की और गैर मुल्की स्कॉलर ने भी शिरकत की।